अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं तौकीर खान एडवोकेट। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल। उम्मीद करता हूं सब खुश होंगे और महफूज भी। इस्लामाबाद से तोता गरम गरम खबरें लेकर आया है और हम अपने तोते के जरिए जो खबरें आई हैं हम आपको बताएंगे कि कौन सी खबरें हैं और गरम गरम खबरें हैं और मिर्च मसाले वाली खबरें हैं। हुआ यूं है कि एस्टेब्लिशमेंट इमरान खान साहब के पाँव में पड़ गई है कि किसी तरह हमें महफूज करो, हमारी इज्जत को बहाल करो, हमें महफूज रास्ता दो। अब लेकिन खान साहब कह रहे हैं कि अब मेरी आपसे लड़ाई कोई नहीं, मेरी आपसे जंग कोई नहीं, मैंने आपसे किया क्या है? आप खुद ही अपने पाँव पे कुल्हाड़ी मारी है और आज जो आपको दिन देखने पड़ रहे हैं ये आपकी अपनी वजह से है। जी हाँ। और दूसरी खबर कि मुज़ाहिर नकवी साहब ने रिजाइन कर दिया है और तीसरी खबर कि तो शरफ साहब का जो केस था सुप्रीम कोर्ट में वो उन्होंने खुसूसी अदालत का फैसले को बहाल रखा है। और चौथी और बड़ी इंपॉर्टेंट खबर वो है पेशावर हाई कोर्ट ने बल्ला बहाल कर दिया है। जो ही बल्ला बहाल हुआ है तभी तुही से इमरान खान साहब के पाँव में आन गिरी है एस्टेब्लिशमेंट कह रही है कि जैसे तैसे होता है, हमारी इज्जत को बहाल करो, हमें रिस्पेक्ट दो, जो मकाम और मर्तबा हमारा बिफोर डिसोल्यूशन ऑफ गवर्नमेंट ऑफ पीटीआई था या रेजोल्यूशन करारदाद अदम इस्तेहकाम की जो आई थी करारदाद और उससे कबल था अदम अतमाद की करारदाद के कबल जो मामलात थे, इस तरह के मामलात में हमें ले आओ क्योंकि हमारी रिस्पेक्ट थी, हमारी इज्जत थी। लेकिन अब हमारी रिस्पेक्ट में भी कमी आई है और हमारे मामलात फौज की जो इज्जत है उसमें काफी हद तक कमी आई है। और ये कमी आने की वजह क्या है? ये कमी आने की वजह इमरान खान साहब के साथ नाइंसाफियां हैं क्योंकि एक एंकर ने जाकर एक दुकानदार से कहा कि आप वोट किसको देंगे और दुकानदार का जवाब था वोट मैं दूंगा जो इंसान बहुत ज्यादा बदमाश है, हम शरीफ आदमी को वोट नहीं देते। और वो एंकर परेशान हो गया, आप क्या बात कर रहे हैं? उसने कहा जी देखें, जरदारी साहब बहुत नफीस और शरीफ इंसान है, नवाज शरीफ साहब बहुत नफीस और शरीफ इंसान है, लेकिन मैं वोट दूंगा उसको जो बदमाश है जिस पर 200 पर्चे हैं। जी हाँ, उसने कहा जिस पर 200 पर्चे हैं, जो बदमाश है, हम बदमाश को वोट देंगे, शरीफ बंदे को वोट नहीं देंगे। और वो शरीफ है जरदारी, नवाज शरीफ बहुत शरीफ है, लेकिन हमने इसको वोट नहीं देना क्योंकि शरीफ को हम वोट देते नहीं है। वाम इस हद तक तलमलाई हुई है, वाम को इस हद तक गुस्सा है और अपने गुस्से का इजहार मुख्तलिफ स्टेटमेंट से, अपने मुख्तलिफ नाज से ख्यालात का इजहार करती रहती है अवाम। और इन हालात वाक़यात में ये हालात वाक़यात हैं जैसे ही पेशावर हाई कोर्ट ने फैसला सुनाया और बल्ले को बहाल किया, इधर पेशावर हाई कोर्ट का फैसला आया, उधर एस्टेब्लिशमेंट इमरान खान साहब के पास पहुंच गई और एस्टेब्लिशमेंट के जो वो बड़े हैं वो गए हैं और उन्होंने जाके कहा खान साहब आप किसी तरह आप हमसे करें, जिस तरह भी आपकी जो रिक्वायरमेंट है, जो आपकी डिमांड है आप पूरी करते हैं, लेकिन हमारी रिस्पेक्ट में कमी नहीं आनी चाहिए। और खान साहब ने कहा है कि वो अगर पाकिस्तान को चलाना है तो फिर आपको अपना जो बजट है वो कम करना होगा। पाकिस्तान में दफा के बजट पर जो उन्होंने कहा कि आपको थोड़ा सा कंप्रोमाइज करना होगा, लेकिन अभी डील हतमी मराहल में नहीं हुई, अभी डील तय नहीं हुई, लेकिन अनकरीब डील तय होने वाली है और नून लीग और पीपल पार्टी से हाथ हो जाएगा। यूं लग रहा है कि बल्ले का इंतखाबी निशान लाट होते ही ये खबर है कि पीटीआई अक्सरियत लेगी। अगर बल्ले के निशान पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को इलेक्शन लड़ने का मौका मिला, देन कोई और सूरत हाल नहीं बनती दिख रही कि इमरान खान साहब के अलावा कोई और पार्टी इक़्तिदार में आएगी, वफाक में खास तौर पर। लेकिन अगर जिस तरह बांग्लादेश में इलेक्शन हुए उस तरह के इलेक्शन हुए, धांधली यानी धांधला हुआ, या फिर क्रेडिबिलिटी ऑफ इलेक्शन पर एतराज़ात उठाए गए, सवाल उठाए गए, तो फिर कुछ नहीं कहा जा सकता। लेकिन हालात वाक़यात ये बता रहे हैं कि इमरान खान साहब वापस आ रहे हैं, इमरान खान साहब की ही जीत होगी क्योंकि उन पर जो केसेस है तोशाखाना में उनकी सजा सस्पेंड हो चुकी है और जब सजा सस्पेंड हो जाए देन आप इलेक्शन लड़ सकते हैं। लेकिन ये बात भी अब इलेक्शन ट्रिब्यूनल में है और इलेक्शन ट्रिब्यूनल ने इसका भी फैसला करना है कि वो इलेक्शन लड़ सकते हैं या नहीं लड़ सकते। और इलेक्शन ट्रिब्यूनल ने इसका यही फैसला किया है क्योंकि मियां वाली से इलेक्शन ट्रिब्यूनल ने इमरान खान साहब के बानी चेयरमैन इमरान खान साहब के कागजात रिजेक्ट कर दिए, तो अभी लाहौर से अभी पेंडिंग है, देखते हैं क्या फैसला आता है इलेक्शन ट्रिब्यूनल का। लेकिन इन हालात वाक़यात में ये मामला नजर आ रहे हैं और ऐसा हो रहा है कि इमरान खान साहब
کی جیت ہوگی, عمران خان صاحب واپس آئیں گے, اور عمران خان صاحب کی جیت اور عمران خان کے واپس آنے سے اب کوئی نہیں روک سکتا. اور دوسری بڑی خبر سپریم کورٹ سے متعلق, سپریم کورٹ کے ایک معزز اور سینئر جج جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی صاحب ہے, اور جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی صاحب نے ریزائن دے دیا ہے. ان کے ریزائن انہوں نے سپریم کورٹ کے 3 ججز صاحبان کے سامنے ان کا کیس تھا, ان کی پٹیشن تھی وہ جس کی صدارت کر رہے تھے جسٹس امین الدین خان صاحب, اور جسٹس مسرت حلالی اور جسٹس جمال مندوکھیل صاحب. انہوں نے مخدوم علی خان صاحب جو ان کے لائر تھے, انہوں نے ڈیمانڈ کی کہ انہوں نے استدعا کی سپریم کورٹ آف پاکستان سے کہ سپریم جوڈیشل کونسل کی کارروائی کو پر سٹے دیا جائے, ان کو سٹاپ کیا جائے, روکا جائے جب تک سپریم کورٹ فیصلہ نہیں کرتی تھی. لیکن ان کی استدعا مسترد کر دی تینوں ججز صاحبان نے, اور اس کے بعد 11 کو جو آج ان پر سپریم جوڈیشل کونسل کا اجلاس تھا, اور لگ رہا تھا کہ سپریم جوڈیشل کونسل کو ان کو ڈسچارج کر دے گی, اور اگر وہ سیٹ سے ان کو برخاست کر دیا جاتا دین ان کو جو فیسلٹیز مرات وغیرہ ملنی تھی وہ نہیں ملنی, پینشن وغیرہ دیگر مرات جو سپریم کورٹ کے ایک ریٹائرڈ جج کو ملتی ہیں وہ نہیں ملنی تھی. اور پھر اوپن ٹرائل کا انہوں نے اپلیکیشن دی تھی, اگر اوپن ٹرائل ہوتا تو بہت سے معاملات اور حالات و واقعات عوام کی نظر میں عوام کے سامنے آنے تھے. اس طرح کے معاملات میں بہت ہی زیادہ پریشانی والی بات ہونی تھی, اس لیے ان حالات و واقعات میں انہوں نے استعفیٰ دے دیا تاکہ مراد بھی حاصل کی جا سکے اور جو جگ ہنسائی بھی نہ ہو, کیونکہ ان پر بہت سیریس قسم کے ایلیگیشن تھے اور وہ ان ایلیگیشن کا دفاع کرنا چاہتے تھے, لیکن ان کو دفاع کا سے پہلے انہوں نے ریزائن دے دیا. اور آج جسٹس منیب اختر کا ایک کیس ہے جس کا فیصلہ ہے, اس میں سنایا ہوا ہے کہ اگر کوئی جج ریٹائرڈ ہو جائے یا ریزائن دے دے تو اس پر کسی قسم کی سپریم جوڈیشل کونسل کارروائی نہیں کر سکتی. اسی تناظر میں اب لگتا ہے کہ سپریم جوڈیشل کونسل کوئی کارروائی نہیں کرے گی, کیونکہ مظاہر علی اکبر نقوی صاحب کا استعفیٰ نہ صرف انہوں نے استعفیٰ دیا ہے بلکہ صدر پاکستان عارف علوی صاحب نے ان کا استعفیٰ ایکسیپٹ بھی کر لیا ہے, اور وہ عہدے سے ختم ہو گیا ان کا, وہ جج سے برخاست ہو چکے ہیں. اس طرح کے حالات و واقعات میں اور سپریم کورٹ نے ایک بڑا ہی امپورٹنٹ فیصلہ کیا ہے پرویز مشرف صاحب کے بارے میں. پرویز مشرف صاحب کے یہ جو تناظر ملتے جلتے ہیں. مظاہر علی نقوی صاحب نے 2020 میں خصوصی جو عدالت تھی اس کا فیصلے کو بحال رکھا, اور اسی کے فیصلے کو بحال رکھتے ہوئے, خصوصی عدالت کے فیصلے کو بحال رکھتے ہوئے سپریم کورٹ کے لاہور ہائی کورٹ خصوصی عدالت نے پرویز مشرف کو آئین شکنی کے تناظر میں آرٹیکل 6 کے تناظر میں سزائے موت سنائی تھی, اور اسی لیے سزائے موت کا فیصلہ کیا تھا. لیکن اس کو لاہور ہائی کورٹ کے 3 جج صاحبان جس کی صدارت 3 رکنی بینچ بیٹھا جس کی صدارت مظاہر علی اکبر نقوی صاحب نے کی, اور دوسرے جج تھے جو کہ بڑے امپورٹنٹ میر بھٹی صاحب تھے, تیسرے وہ اورنگزیب صاحب تھے. انہوں نے بیٹھ کے جو تھی خصوصی عدالت کو فیصلے کو کالعدم قرار دے دیا تھا, اور یہ بڑا امپورٹنٹ تھا. یہ بھی فیگرز وغیرہ یہ معاملات ملتے جلتے ہیں. اور اس کے بعد 3 جنوری 2020 کو فیصلہ دیا, اور مارچ آئی تھنک 23 مارچ یا 20 مارچ تک وہ سپریم کورٹ کے جج لگ گئے, اور اس جسٹ 2 ماہ کے اندر وہ انہوں نے جب فیصلہ دینے کے بعد جسٹ 2 ماہ کے اندر وہ سپریم کورٹ میں پروموٹ ہو کے چلے گئے اور سپریم کورٹ کے جج بن گئے تھے مظاہر نقوی نے. اور کہا جاتا تھا کہ یہ خصوصی عدالت کا فیصلہ کو کالعدم کیا, اسی طرح میں اسٹیبلشمنٹ مظاہر نقوی کو اوپر لے کر گئی ہے. اس میں جسٹس شاہ فرید صاحب کا جنرل فیض امیر صاحب کا بھی رول تھا ان کو پروموٹ کرنے میں. اور ان حالات واقعات میں اور 2016 میں بھی ان پر ریفرنس آ چکا ہے مظاہر نقوی صاحب پر. 2016 میں بھی ریفرنس آیا تھا کیونکہ انہوں نے ایک مرڈر کیسز میں کچھ بیل اس طرح کی لی تھی جس پر ان پر بہت بڑا ایلیگیشن لگا, ریفرنس بھی آیا, لیکن وہ پھر یہ ریفرنس ساکر نثار صاحب جب چیف جسٹس سے انہوں نے اس کو ڈسچارج کر دیا تھا. ان حالات و واقعات میں لیکن اب بہت سیریس قسم کے ایلیگیشن تھے. جو سپریم جوڈیشل کونسل نے 10 وٹنسز گواہان کو بھی طلب کر لیا تھا, جو اور شکایت کنندگان کمپلینٹس کو جو کمپلینٹ سے اس مظاہر نقوی صاحب کے خلاف مدعی تھے تو ان کو بھی طلب کیا ہوا تھا, اور 30 قسم کے ایلیگیشن تھے, اور جس میں ان کے بیٹوں کے ایسٹس میں کافی زیادہ اضافہ ہوا, ان کے اپنے ایسٹ میں اضافہ ہوا. انہوں نے اپنی ایک لاہور میں پراپرٹی جو گوشارہ میں شو نہیں کی, اور کافی قسم کے ایلیگیشن تھے. اور ایک آدمی انہوں نے فرنٹ میں رکھا ہوا تھا, اس پر ایلیگیشن ہے بے نامی جائیدادوں وہ ان کی بناتا تھا. یہ سارے ایلیگیشن تھے. میرے خیال میں وہ فیس نہیں کر سکتے تھے مظاہر نقوی صاحب, اتنے سیریس قسم کے ایلیگیشن تھے کہ وہ ان ایلیگیشن کی وجہ سے ان معاملات کو فیس نہیں کر سکتے تھے. اسی وجہ سے
इन्हीं हालात वाक़यात की वजह से तो फिर हुआ यूँ ही है कि उनको रिज़ाइन देना पड़ा है मुज़ाहिर नक़वी साहब को। और ये सारे तनाज़ुर मुशर्रफ साहब का केस भी, और इसी केस में जो इन्होंने सज़ा को ख़ुसूसी अदालत के फैसले को रद्द दिया था, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, पाकिस्तान की सबसे मुअज़्ज़ज़ अदालत सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने इस केस को, इस फैसले को, इस आपने ख़ुसूसी अदालत के फैसले को जो कलअदम कर दिया था, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने ख़ुसूसी अदालत के फैसले को बहाल कर दिया और लाहौर हाई कोर्ट के फैसले को कलअदम करार दे दिया है। ये हालात वाक़यात हैं। और जो सबसे इम्पोर्टेंट खबर है जो कि मेरा तोता लेके आया इस्लामाबाद से खबर, वो मेरे तोते की खबर यही है कि मेरा तोता कह रहा है कि बड़ी हंगामी हालात पैदा होने वाले हैं इस्लामाबाद में पेशावर हाई कोर्ट के फैसले के बाद। अब देखते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ नेक्स्ट क्या होता है। अल्लाह हाफ़िज़।